बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह दे खुशहाल सातो, अल्लाह दे दलडी इज्जत दरका आओ दा मतलब दे मुंग असल के सैदानी ज़माए आबाई दा हम खल के मखलूक खिदमत करे दे और जमुंग सुल्तान हिंद ख्वाजा गरीबन सिलसिले चिश्त आगे मबतदे 90 लाख हिंदवान मुसलमान करे दी उम्दा का इखलास अखलाक बांधे और मोहब्बत बांधे नूर हुजूर गौसल आज़म जो लसवा मैश दे हुजूर गौसल आज़म उम्दा का तालीम वर करे दे सखावत और लंगर बांधे वागिम दावे ना करे दे चेहरा मतलब सच्चे मतलब माँ दे इबादत के कम दे गोरे वाले चे कम कतले दे आगा मिदा कते दे मखलूक के खुदा खिदमत नो दागा यो पेशा माम मखफल जान द पाला यूज़ करे दा और दे तो चिकल रागले में नो बुजुर्गानो मखफल जमुंग वज़ाइफ दी आगा कम दे मतलब दे आगा वरकुमा कुरान वरकुमा मतलब दा सूरत यूसुफ शरीफ मतलब दे दादा से गुरे दा वरकुमा लेकिन जमुंग बुजुर्गानो गुफ्त करे दा वया दे सारा माली आलात जिस्मानी आलात नूर दा से अल्लाह कलाम दे आगे सारा मतलब दे दा अल्लाह ताला खल्कुल्ला शिफा वर कई कैंसर छो शुगर छो ब्लड प्रेशर छो दा खुदा तो हर सफ़ी सबीलिल्लाह मतलब चाना तमन्ना दासे सनिश्ता बुजुर्ग जमुंग बेरी दी बच्चे च सुख दल राशि आगे लड़ा बांधे नज़र साथे पे जेब बांधे वो न साथे दा तमन्ना साथे दाग बताल सवर शरीफ तो अमलाड़ तोबी दा पारवाल तमायो शेर हुए यार सब बदरगात पर नावरदम हम चुकाए आजम कोई गुनावरदम गैर तुम मल जावा मावाने हर दो सारा रहम गुनिया सैयदी हालिद और बल में आता यार सब अहवाले ख़राब माँ बबीन रूब खा के अफ्तादम शर्मी श्याबाज मुद्दम चूर न मन न बाशत दर तमाम मत रहम गुन बर आलिम यारमद यार जस्ता उम्मत के टूल नजात गुनागार दे मोदमा सदा दास दे चे खबर के आड़ोल में लड़का और पदी खबर को मेरा कागा न जुमर गुण रास्ता उम्मत के माँ हजरत द माशाअल्लाह तासु दलता ډیر چې دی مریدان دي خاص کر د تاسو چې کوم مریدان دي د دې حواله سره څه ویل غواړي جی خبره زموږ د موږ دا تصوف دنیا د عقیدت دنیا موږ زیاتر ما کم د خپل زموږ والد صاحب یا ما مریدی ته ډېر توجه نه دی ورکړی چې یاره موږ راغلی موږ له څوک راغلي او موږ هغې ته ته مانه بیت شه زما مرید شه پر के दमुंग कम दे तेरी के मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे के मुंगे चे दे के ताई दार खत्म नबूत पेरेदारियों का गुल ना दा मेला शरी नातुन दे बांधे ज़्यादातर तवज्जो मुंग दे बांधे वर्कड़े दे पर दे बांधे दा दे लुई दरसगाह तासु त बदे इंशाल्लाह रात के आगमा उगरी मायो दरसगाह को रव के आगे के गशपारथम पूरे स्कूल अंदर से निज़ामी हिफ्ज़ कुरान टेक्निकलम फ़ी सबीलिल्लाह हर बच्ची बांधे पारसम पूरे स्कूल में फ़ी सबीलिल्लाह और टेक्निकल आगे के लगे दुमरा दुनिया बच्ची सबक वही लगे थे आगे के तराश आगे के तात बदे फुल सवालों बल्कि आवाम तो खया चेहरा मतलब दा से ला खलक दा से आगा मौजूद दी चा बांधे अल्लाह फल करम कर दे आगा फल करम सर दा चीज़ न आगे के दमुंग दा मुरीदान की तदमन चे कम सुमर दी दा चिकम मुखिदमत कई मान दे अकीदत दा अल्लाह वेली जमा दोस्तान दी दे मोर प्रार अबा आइदा नेक खल को ख्वाजा गरीब नवाज ख्वा हुजूर गौसल आज़म मौला अली शेर खुदा ताबेदारी करे दे हुजूर असहाबा कराम मनी आले बैत तब ताबीन मनी असहाबा कराम मनी मतलब अज़वाज मतरात बानी ईमान दे मत आले बैत बानी मत दा टोल दा आगा खलक दी मतलब दई कम दे कोर न दवा वाली मोर वरतवई बच्चा हजरत सब मैसेज वर कोल वाली आवाम दे ما خو مخکې تاسو ته په هغې کې مو یو اوسو مې ما چې درود شریف خپل
کورونو کې زیات تر زیات درود شریف حضور صلی الله علیه وسلم باندې نعت شریف حضور لرته کله چې نه کار کې نو پوښه د الله طرف ته روانه ما او چې بد کارونه مارجونه نو تا مرګرتو د شیطانو الله آپ اتنے ایبٹاباد سے آئے آپ کس لیے ہیں ادھر؟ اصل میں جی ہم ایبٹاباد حویلیاں میں رہتے ہیں تو پیر صاحب کے ساتھ ہمارے تعلقات اور عقیدت و محبت 2001 سی ہیں تو الحمدللہ جب بھی کوئی ہمارے دل میں بے سکونی ہوتے تو ہم میلاد ہاؤس کا رخ کرتے ہیں دوستوں کے ساتھ حضرت خانگاہ کی سویل غواړي ماشاءاللہ الحمدللہ دا پیر صاحب مبارک ہے نو زمون پیر صاحب جی نزدې علاقہ کې داسې پیر صاحب نشته نو په هفته کې چې را نشم نو زما سات نه تېرېږي خو زه دا شی نه وم تا ته چې څه ښکارم او دا د الله مهرباني شوې ده او د دې پیر صاحب کا الله کلام او د پیر صاحب وظیفو دې ته ورسولم مرګري ځان سره راولي نو مرګري دونه چې نیم کلی زما اوس دلته راځي خوشحاله دي ډېر خوشحاله دي هر چا جی الله پاک وسیله کړې ده دی ولا وظیفه ورکوي خدای پاک په فضل کوي دا اوس مخامخ دا هلک ناست دی دا ما بله ورځ راوس دی کور لور نه جوړه وه الله په فضل وکړو دی نم کو بس الله پاک هغې له شفا ورکړو ډاکټر صاحب خوش آمدید تاسو ته وایو شکریہ ډېره مننه خانگاہ کی تاسو موجود ہوئی د پیر صاحب څه ویل غواړئ دا خو آل سعادت دی آل رسول دی او دا اقبال شعر دی چې مریم است یک نسبت عیسی عزیز اسے یک نسبت حضرت زہرا عزیز نور چشم رحمت للعالمین ہاں امام اولین و آخرین دا چې کوم نسبت زمونږ دوی سره دی نو دا زمونږ دپاره باعث فخر او باعث رحمت دی الله تعالی موږ دپاره دا یو د هغې چې کوم انسان راځي هغې روحاني مسایل دلته حل کېږي ډاکټر صاحب تاسو ماشاءالله ډاکټران یې جی جی تاسو خو چا لزیم نه بیا هم چې د پیر صاحب خانګاه له تاسو راغی دی ما لږ ما پوهېږي جي د خبره د یقین او د عقیدې وي یو عقیدت وي یو عقیده وي نو زموږ عقیده مضبوطه او عقیدت هم مضبوط دی او په دې خبره کې به زه دونه ایډیشن وکړم چې مونږ ماشاءالله یقین داسې دی چې الله تعالی زمونږ او چې کوم د رنځور زړونه دي د هغې هغه کارونه الله تعالی د دې په موجودګۍ کې دي په الفاظو دي په دغه باندې حل کوي د دې ادبونه دي او د دې خبرې دي او د دې هغه تعلق دی کیمرہ مین داؤد خان کے ساتھ حسنین صافی پیام خیبر اور پېښور